अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे खास बुलेटिन में डालते हैं एक सरसरी नज़र। तेलंगाना इंटरमीडिएट एडवांस सप्लीमेंट्री नताइज की तारीख का कर दिया गया ऐलान। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन की जानिब से कहा गया है कि इंटरमीडिएट पब्लिक एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात साल 2025 के नताइज का ऐलान 16 जून को दोपहर 12 बजे किया जाएगा। वो तमाम तलबा जिन्होंने साल अव्वल और दुआम के लिए इंटरमीडिएट पब्लिक एडवांस सप्लीमेंट्री और एम्पावरमेंट इम्तिहानात में शिरकत की, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट की सरकारी वेबसाइट www.tgbie.cgg.gov.in पर नताइज का मुशाहिदा कर सकते हैं। हैदराबाद के इलाके सईदाबाद में खातून ने मुबैना तौर पर अपने शोहर को नींद की गोलियां खिलाकर और उस पर डंडे से हमला करते हुए उसका कत्ल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक आयशा परवीन नामी खातून के शोहर 45 साला गिशन, जो पेशे से फूलों का कारोबार करते थे, कुछ दिन कबल आयशा ने एलबी नगर पुलिस स्टेशन में उसके शोहर के खिलाफ घरेलू तशद्दुद की शिकायत दर्ज करवाई थी। उसने आयशा पर गैर अज़दवाजी ताल्लुकात का इल्ज़ाम लगाया था। 11 जून की रात जब उसका शोहर घर वापस आया तो आयशा ने मुबैना तौर पर उसकी ड्रिंक में नींद की गोलियां मिलाई और उसे पिला दिया और उसके बाद उसके सर पर डंडे से हमला कर दिया। ताहम अपने आमाल के नताइज के खौफ से बाद में वो उसे उस्मानिया जनरल अस्पताल ले गई, जहां इलाज के दौरान जख्मों की ताब न लेते हुए वो चल बसा। गिशन के भाई की शिकायत के बाद पुलिस ने आयशा के खिलाफ कत्ल का मुकदमा कर लिया दर्ज। तेलंगाना के यादाद्री भुवनगिर जिले के सीतैया तांडा की रहने वाली सरिता ने तारीख रकम करते हुए रियासत तेलंगाना में आरटीसी की पहली खातून बस ड्राइवर के तौर पर खिदमात अंजाम देना शुरू कर दिया। हफ्ते के रोज उन्होंने अपनी ड्यूटी का पहला दिन मुकम्मल किया, जिस दौरान उन्होंने हैदराबाद से मिरियालगुड़ा तक बस चलाई। खानदान की माली तंगदस्ती की वजह से तालीम अधूरी छोड़कर 8वीं जमात तक देवरकुंडा में पढ़ाई की। बाददा उन्होंने ओपन स्कूलिंग के जरिए 10वीं जमात मुकम्मल की। खानदान की जिम्मेदारी संभालते हुए पहले ऑटो चलाना सीखा। 5 साल तक संस्थान नारायणपुरम से सीतैया तांडा के दरमियान ऑटो चलाया। उसके बाद उन्होंने हैदराबाद में रिश्तेदारों के पास रहकर बस ड्राइविंग सीखी और हेवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस हासिल किया। उन्होंने वजीर कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी और वजीर प्रभाकर से दरख्वास्त की, जिन्होंने मुस्बित जवाब देते हुए सरिता को आरटीसी ड्राइवर के तौर पर मौका फराहम किया। यूं उन्होंने हैदराबाद से मिरियालगुड़ा के लिए बस चलाकर रियासत तेलंगाना में आरटीसी की पहली खातून बस ड्राइवर का एजाज हासिल किया। तेलंगाना के निर्मल जिले में मामेड मंडल के साबिक एमपीपी जिले मरकजी कोऑपरेटिव बैंक के डायरेक्टर और बीआरएस लीडर हरीश कुमार को नामालूम अफराद ने अगवा कर लिया। हफ्ते की आधी रात तकरीबन 2 बजे के वक्त चंद अफराद एक कार में हरीश की रिहाइशगाह पहुंचे और उन्हें जबरदस्ती साथ ले गए। ताहम मेदक जिले के तूपरान टोल गेट के करीब मौका देकर हरीश चालाकी से फरार होने में कामयाब रहे और फौरी तौर पर पुलिस की पनाह ली। तूपरान पुलिस ने इस वाक़े की इत्तला मामेड पुलिस को दे दी। हरीश को निर्मल मुंतकिल कर दिया गया। संगारेड्डी जिले में रुकन पार्लियामेंट रघुनंदन राव, महिपाल रेड्डी, एमएलए पटनचेरू, अंजी रेड्डी, एमएलसी डीएसपी प्रभाकर ने आईडीए बोलाराम के नए पुलिस स्टेशन की इमारत का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर डीएसपी ने कहा कि हेट्रो लेबोरेटरीज बोलाराम पुलिस स्टेशन की जदीद खुसूसियात के साथ एक नई इमारत तामीर करेगी, जो कॉर्पोरेट ऑफिस की तरह होगा, जिस पर तकरीबन 3.5 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि पुलिस स्टेशन की ये नई इमारत रिंग रोड के बिल्कुल करीब होगी और स्टेशन के इलाके के अंदर तमाम देहातों तक पहुँचने के लिए आसान होगा। और इस मौके पर मल्टी जोन 2 के आईजीवी सत्यनारायणा, आईपीएस डिस्ट्रिक्ट एसपी प्रीत्युष पंकज आईपीएस इस तकरीब में मौजूद थे। हेट्रो लेबोरेटरी के डायरेक्टर मोहन रेड्डी, बोलाराम एसएचओ रविंदर रेड्डी, सब डिवीजन इंस्पेक्टर और हेट्रो लेबोरेटरी इंतजामिया के अलावा दीगर ने शिरकत की। तेलंगाना के बासर में इतवार के दिन एक मजहबी सफर अफसोसनाक साने में तब्दील हो गया, जब हैदराबाद से ताल्लुक रखने वाले 6 नौजवान भगत गोदावरी नदी में डूबकर हलाक हो गए। ये अफराद कदीम श्री ज्ञान सरस्वती देवस्थानम के दर्शन के लिए यहाँ पहुंचे थे। हलाक होने वालों की शिनाख्त दिलसुख नगर के नौजवानों के तौर पर हुई है। पुलिस के मुताबिक हादसे में हलाक होने वाले नौजवानों की शिनाख्त चिंतल बाजार दिलसुख नगर हैदराबाद से ताल्लुक रखने वाले 17 साल राकेश, 18 साल विनोद, 18 साल मदन, रथविक, भरत, उनमें 5 नौजवानों की नाशें निकाल ली गई है, जबकि 6 की तलाश जारी है। ये काफिला 3 खानदानों के 18 अफराद पर मुश्तमिल था, जो वीकेंड के मौके पर दर्शन के लिए बासर आए थे। जब ये नौजवान गोदावरी में मुकद्दस गुस्ल कर रहे थे तो गहरे पानी में चले गए। क्योंकि वो तैराकी से नावाकिफ थे, इसलिए तेज धारे में बह गए। पुलिस और गौताखोरों की मदद से तलाश जारी है।
ضلع کے بی آسیاباد کے کاغذ نگر بالا بھارتی کالج میں آج کلاکار سنگم ریاستی کمیٹی کی ہدایت کے مطابق او آر سنگم اسٹیٹ تشہیر کمیٹی سیکریٹری ڈونگرے سنتوش کے زیر نگرانی میں کلاکار سنگم ڈسٹرکٹ کمیٹی تشکیل دی گئی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ صدر کے لیے کارتک اور نائب صدر کے لیے محمد عرفان اور جنرل سیکریٹری کے لیے پربھاکر کے علاوہ ڈسٹرکٹ کمیٹی بھی تشکیل دی گئی۔ کلاکار سنگم ڈسٹرکٹ کمیٹی تشکیل دینے پر مقامی کلاکاروں نے مبارکبادی بھی پیش کی۔ ریاستی کابینہ کی توسیع میں مسلمانوں کو نظر انداز کر دیا گیا۔ کانگریس ہائی کمان مسلمانوں کو وجہ بتائیں، سرپور ٹاؤن کے مائنرٹی قائدین میں مایوسی اور ناراضگی کی لہر۔ ضلع کے بی آسیاباد کے سرپور ٹاؤن میں آج سماجی کارکن سابق رکن گرام پنچایت محمد عفت حسین نے اپنے ہمراہ مسلم نوجوانوں مخمور حسین، ستار حسین، عبدالکفیل، نفیس احمد، ایم اے رپاشا، محمد عارف، شاہنواز علی، محمد اصغر، سلیم بن سالمین کے ساتھ مل کر سماجی کارکن اور سابق رکن گرام پنچایت محمد عفت حسین نے ریاست کابینہ کی توسیع پر راہل گاندھی کھڑگے اور چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی کے علاوہ نومنتخب ریاستی وزراء کو مبارکبادی پیش کرتے حکومت سے سوال کیا کہ ریاست میں مسلمانوں سے ناراضگی کیوں ہے، وجہ بتائی جائے۔ عنقریب منعقد ہونے والے گرام پنچایت ZPTC اور مجلس بلدیہ انتخابات میں پارٹی کارکنوں اور قائدین کو متحدہ طور پر جدوجہد کرتے ہوئے BRS امیدواروں کو زیادہ سے زیادہ ووٹوں کی اکثریت سے منتخب کرنے کا مشورہ۔ سابق ریاستی وزیر اور عادل آباد ضلع BRS پارٹی صدر جوگو رامنا نے یہ مشورہ دیا۔ انہوں نے پارٹی دفتر میں اراکین اور قائدین کے اجلاس سے خطاب کیا۔ ضلع کے بی آسیاباد کے کاغذ نگر کے پٹیل گارڈن فنکشن ہال میں صحافیوں کے مسائل کی یکسوئی کے لیے صحافی ڈسٹرکٹ کمیٹی تشکیل دی گئی۔ اس موقع پر تلنگانہ یونین فیڈریشن صحافی ضلع صدر کی حیثیت سے کاغذ نگر کے سینئر صحافی ٹی سریندر کو نامزد کیا گیا۔ جنرل سیکریٹری کی حیثیت سے راج شیکھر، خازن کے لیے پی سنتوش، نائب صدر کے لیے وشنو گولڈ، روی ناگدران، ان کے علاوہ ڈسٹرکٹ کمیٹی تشکیل دی گئی۔ جگتیال بلدیہ کی جانب سے عوام کو سربراہ کیے جانے والا پینے کا پانی ناقابل استعمال ہے۔ بلدیہ کی جانب سے نل سے سپلائی کیا جانے والا مشن بھاگیرتھ پیوریفائڈ پانی کو گھروں میں فلٹر کر کے یا پھر باہر واٹر فلٹر پلانٹ سے پانی خرید کر استعمال کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک جانب موسم تبدیل ہو رہا ہے تو دوسری جانب آلودہ پانی کی سربراہی موسمی امراض کو جنم دے رہی ہے۔ وارڈ سے شکایت اور توجہ دلوانے کے باوجود کوئی اس مسئلے کی جانب توجہ نہیں دے رہا ہے۔ آج بھی جو پانی سپلائی ہوا وارڈ نمبر 30 جھنڈا محلہ اور ستاری پیٹ علاقے میں خود سابق میونسپل کارپوریشن ممبر ریاض الدین مما کے مکان میں پانی کی لی گئی مبول کی تصاویر ہیں۔ ابراہیم پٹنم منڈل کے موضوع یاماپور میں اندرما دستاویزات کی مستحقین میں کانگریس پارٹی حلقہ اسمبلی کوٹلہ انچارج جو نرسنگ راؤ کے ہاتھوں تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کانگریس حکومت کو اقتدار مل چکے 18 ماہ ہو چکے ہیں، مستحقین کو اندرما مکانات کے دستاویزات پروسیڈنگ کی تقسیم عمل میں لائی جا رہی ہے۔ ضلع کے بی آسیاباد کے کاغذ نگر میں آج رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریشو نے اپنے ہمراہ BJP ضلعی صدر ڈی سریشلم، شیوا شنکر، اشوک تروپتی کے ساتھ مل کر رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریشو نے اپنے مکان میں پریس میٹ سے خطاب کیا اور کہا ریاستی حکومت کی جانب سے حلقہ اسمبلی سرپور ٹاؤن کے مختلف علاقوں کو ٹائیگر زون اور ٹائیگر کنزرویشن ریزرو کا اعلان کیا گیا ہے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے لیگل، ہیومن رائٹس اور RTI ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین پی اشوک گوڑ نے بودھن کے سینئر ایڈوکیٹ راجیو پٹیل کو ان کی کمیٹی کے ریاستی کنوینر نامزد کیا۔ راجیو پٹیل کی نامزدگی کے احکام میں اس توقع کا انہوں نے اظہار کیا کہ راجیو پٹیل، سونیا گاندھی، راہل گاندھی، ملکاجن کھڑگے اور نیشنل چیئرمین لیگل سیل ابھیشیک اور ریاست تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی اور صدر پردیش مہیش کمار گوڑ کی قیادت کو مستحکم کرنے میں راجیو پٹیل کی خدمات معاون ثابت ہوں گی۔ LRD کے حاجی پور ٹانڈا کی جگدمبا سیولال مندر میں ہفتے کی رات کو سرقے کی واردات پیش آئی۔ نامعلوم سارقین نے خفل شکنی کرتے ہوئے مندر میں داخل ہو کر ہنڈی توڑ کر تقریباً 30,000 روپے کا سرقہ کر لیا۔ صبح پجاری دیپا نائک مندر پہنچے تو دیکھا خفل ٹوٹا ہوا ہے۔ مقامی لوگوں کو اطلاع دی گئی۔ مندر کے باہر ہنڈی ٹوٹنے پر دستیابی پولیس کو اطلاع دی گئی۔ پولیس نے مقامی واردات پہنچ کر معائنہ کرتے ہوئے مزید تحقیقات کے لیے کروز ٹیم کو بھی طلب کر لیا۔
سابق ضلع کلیکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک پروقار وداعی تقریب منعقد کی گئی۔ راجیو گاندھی ہنمنتو نے تقریب سے خطاب کیا اور کہا ضلع میں 2 سال سے زائد خدمات انجام دینا ان کے لیے ایک یادگار تجربہ رہا۔ سنگاریڈی سی پی ایم ضلع سیکریٹری گولاپلی جے راجو نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت تعلیم قانون کے مطابق خانگی اسکولوں میں غریب طلباء کو 25% مفت نشستیں فراہم کیے جائیں۔ آج سنگاریڈی میں منعقدہ ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے سال 2009 کے تعلیمی ایکٹ کو لاگو کرنے میں غفلت برتنے پر ضلعی عہدیداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا اور انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ تعلیم ایکٹ کے مطابق خانگی اسکولوں میں 6 تا 14 سال کی عمر کے غریب طلباء کو 25% مفت نشستیں دی جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ فیسوں میں بے تحاشا اضافہ کر کے اور ناقابل برداشت بوجھ ڈال کر غریب طلباء سے تعلیم چھین رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ کلکٹر اور ڈی ای او فوری طور پر خانگی انتظامیہ سے بات کریں اور حکومت سے کہا کہ وہ غریب طلباء کو تعلیم فراہم کرنے کے لیے مفت سیٹیں فراہم کرے۔ کتابیں، اسکول یونیفارم اور جوتوں کے نام پر خانگی اسکول کی جانب سے اولیاء طلباء کو پریشان کیا جا رہا ہے۔ خانگی انتظامیہ ایسے کام کر رہی ہے جیسے کہ انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ حکومت کے مطابق قانون کہتا ہے کہ 3 کلومیٹر کے اندر خانگی سرکاری اسکولوں میں بچوں کو تعلیم فراہم کرنے کی کوشش کی جائے اور خانگی اسکول فیسوں میں بالکل کمی کیے بغیر پیسے وصول کر رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت سے مناسب کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اتر پردیش کی متھرا میں کھدائی کے دوران 4 سے 5 مکانات اچانک منہدم ہو گئے۔ اس حادثے کی وجہ سے کئی لوگوں کے ملبے میں دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ فی الحال جائے وقوع پر ریسکیو ٹیم پہنچ چکی ہے اور راحت بچاؤ کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ حادثے کے پیچھے کی اصل وجہ اب تک سامنے نہیں آئی۔ موقع پر موجود پولیس حادثے کے مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہے۔ پولیس افسران کا کہنا ہے کہ ریسکیو ٹیمیں فی الحال ملبے کو ہٹانے اور ملبے کے اندر پھنسے ہوئے لوگوں کا پتہ لگانے کے کام میں مصروف ہے۔ میونسپل کارپوریشن کی ایک ٹیم JCB کے ساتھ موقع پر موجود ہے۔ یہ واضح نہیں ہے کہ ملبے تلے کتنے لوگ پھنسے ہوئے ہیں۔ حیدرآباد کے ایل بی نگر کے چنتل کنٹا علاقے میں ہائی ٹینشن وائر ٹوٹ کر گرنے کے نتیجے میں 2 افراد کی برقی شاک لگنے سے ہو گئی موت۔ پولیس کے مطابق دونوں افراد فٹ پاتھ پر رہائش پذیر تھے اور بارش ہوتے آندھی کے دوران ہائی ٹینشن بجلی کے تار ٹوٹ کر ان پر گر پڑے۔ حادثے کے وقت وہ فٹ پاتھ پر سو رہے تھے۔ دونوں افراد بھیک مانگ کر اپنا گزر بسر کر رہے تھے اور فٹ پاتھ پر ہی رہتے تھے۔ اس حادثے میں دونوں کی ہو گئی موت۔ آندھرا پردیش میں اساتذہ کے تقررات کے لیے منعقد ہونے والے DSC امتحانات کی تاریخ میں تبدیلی کی گئی ہے۔ پہلے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق امتحانات 20 اور 21 جون کو مقرر کیے گئے تھے، لیکن اب ان تاریخوں میں تبدیلی کر دی گئی ہے۔ اصل میں 21 جون کو وشاکھاپٹنم میں بین الاقوامی یوم یوگا کی تقاریب منعقد ہو رہی ہے، جس میں وزیر اعظم نریندر مودی شرکت متوقع ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم کی آمد کے پیش نظر ریاستی حکومت کی جانب سے بڑے پیمانے پر انتظامات کیے جا رہے ہیں اور سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم کی آمد سے 2 دن قبل ہی ریاست بھر میں پولیس فورس الرٹ رہے گی۔ امن و امان اور امتحانی مراکز کے اطراف سیکیورٹی انتظامات کے پیش نظر حکومت نے DSC امتحانات کی تاریخ میں تبدیلی کا فیصلہ کیا ہے۔ اب یہ امتحانات 1 اور 2 جولائی کو منعقد ہوں گے۔ حکومت نے تمام امیدواروں سے اپیل کی ہے کہ وہ نئی تاریخوں کے مطابق امتحانات کی تیاری کریں اور اپنے مراکز پر بروقت پہنچے۔ ارکان خاندان کے ساتھ شاپنگ کے لیے جانے والی خاتون سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئی۔ یہ واقعہ حیدرآباد کے مضافاتی علاقے پٹن چیرو پولیس اسٹیشن حدود میں آیا پیش۔ تفصیلات کے مطابق کشتہ ریڈی پیٹ سے تعلق رکھنے والی 35 سالہ شرونی اپنے شوہر پون اور بچوں دیپا سیوی اور ریشا سیوی کے ساتھ پٹن چیرو کے ویلیو زون میں خریداری کے لیے اسکوٹی پر جا رہی تھی۔ جب ان کی گاڑی ماتونگی انڈر برج کے قریب پہنچی تو ایک تیز رفتار خانگی بس نے پیچھے سے اسکوٹی کو ٹکر دے دی۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ شرونی موقع پر ہی ہلاک ہو گئی، جبکہ ان کے شوہر اور بچے زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو فوری طور پر ایک خانگی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے شرونی کے نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے پٹن چیرو ایریا اسپتال منتقل کر دیا۔ تلنگانہ کے نظام آباد شہر میں ایک چونکا دینے والا واقعہ اس وقت پیش آیا جب ATM میں جمع کرانے کے لیے لائی گئی رقم کو لے کر سیکیورٹی ایجنسی کا ملازم فرار ہو گیا۔ اطلاعات کے مطابق ایلم گٹا میں واقع ایک ایجنسی میں کام کرنے والا رماکانت گزشتہ 5 سالوں سے خدمات انجام دے رہا تھا۔ حال ہی میں اسے ایک بینک کے ATM میں رقم لوڈ کرنے کی ذمہ داری دی گئی تھی، جس کے تحت وہ 40,50,000 روپے لے جا رہا تھا۔ تاہم رقم لے جانے والی گاڑی میں تاخیر ہونے پر رماکانت موقع کا فائدہ اٹھایا اور پوری رقم کے ساتھ فرار ہو گیا۔ ایجنسی کے عملے نے فوری طور پر پولیس میں شکایت درج کروائی، جس پر مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی گئی اور ملزم کی تلاش جاری ہے۔
आल उलमा हुफ़ाज़ यूथ बोर्ड ज़िले निर्मल के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मौलाना राशिद खान कासमी ने नमाज जुमा के बाद मस्जिद अब्दुर्रहीम टीचर्स कॉलोनी गाजिलापेट में एक बयान देते हुए कहा कि मुसलमानों की कसीर तादाद के बावजूद काबीना में दूसरी मरतबा तोसी करने के बावजूद मुस्लिम चेहरे को शामिल ना करने पर गहरे अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि 2 साल का अरसा हो रहा है कांग्रेस को इख्तिदार में लाने के लिए मुसलमानों ने कांग्रेस का साथ दिया, उसके बावजूद रियासती वज़ीर आला से पुरजोर मुतालबा किया कि वो जल्द से जल्द काबीना में एक मुस्लिम वज़ीर को शामिल करते हुए मुसलमानों में फैली बेचैनी को दूर करे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी से मुस्लिम तबक़े को काफ़ी तवक्कुआत हैं। ये समझा जा रहा था कि रियासत तेलंगाना में कांग्रेस इक़्तिदार में आते ही तो कम से कम 2 मुस्लिम वज़ीरा को शामिल किया जाएगा, लेकिन वज़ीर आला ने मुसलमानों को नज़रअंदाज कर दिया। जबकि यही सूरत हाल रही तो आइंदा कांग्रेस पार्टी मुसलमानों से दूर हो सकती है। हम वज़ीर आला से पुरजोर अपील करते हैं कि वो अपनी काबीना में एक मुस्लिम चेहरे को जगह दें। नामपल्ली असम्बली हल्के में मजलिस और कांग्रेस के दरमियान तनाज़ा रोज़ बरोज़ शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। एआईएम नामपल्ली के एमएलए माजिद हुसैन के विजयनगर कॉलोनी के दौरे के बाद ये तनाज़ा शुरू हुआ, जहां जीएचएमसी के एहलकार मुबैना तौर पर गैर कानूनी तामीरात को हटाने के लिए पहुंचे थे। अब दोनों पार्टियों के हामियों के दरमियान लफ्जी जंग शुरू हो गई। 3 दिन कबल माजिद हुसैन ने विजयनगर कॉलोनी का दौरा किया, जब एक मुकामी रिहायशी ने इत्तला दी है कि गैर कानूनी तामीरात की शिकायत के बाद जीएचएमसी के अहदेदारों ने उनके मकान को मुनहदिम करने का मंसूबा बनाया है। दौरे के दौरान एमएलए ने दावा किया है कि कांग्रेस से वाबस्ता कुछ मुकामी लोग रिहायशियों को हरासा कर रहे हैं और जबरी वसूली की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस लीडरों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें एमआईएम के नामपल्ली हल्के में बदनुमानी की हौसला अफजाई का इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने बताया है कि कांग्रेस के नामपल्ली एमएलए उम्मीदवार फिरोज खान ने तरक्याती कामों की निगरानी और गैर कानूनी तामीरात और तजावुजात को रोकने के लिए एक टीम तश्कील दी थी। एक नई पेशरफ्त में विजयनगर कॉलोनी डिवीज़न के सदर गोपाल राज, एक मुकामी बाशिंदे ने एक वीडियो में इल्ज़ाम लगाया है कि कांग्रेस के अरकान ने उनसे और उनके रिश्तेदारों से उनकी इमारत की तामीर की इजाज़त देने और जीएचएमसी की शिकायतों को रोकने के लिए 20 लाख रुपए का मुतालबा किया। देर कांग्रेस के रहनुमाओं ने माजिद हुसैन के खिलाफ मेहदीपट्टनम पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई, जिसमें उन पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो विजयनगर कॉलोनी के दौरे के दौरान हिंदू मुखालिफ तबसरे कर रहे हैं। उन्होंने एमआईएम के सदर असदुद्दीन ओवैसी से एमएलए को मुअत्तल करने और हिंदुओं से अवामी मुआफ़ी मांगने का मुतालबा किया। उत्तराखंड के केदारनाथ में इतवार की सुबह एक हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो गया। गुप्त काशी से केदारनाथ धाम के लिए उड़ान भरने वाला आर्यन एविएशन हेलीकॉप्टर गौरीकुंड सोनप्रयाग के जंगलों में गिरकर तबाह हो गया। इस हादसे में 7 लोगों की मौत हो गई। हादसे की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंच गई। रिपोर्ट के मुताबिक यह हादसा मौसम खराब होने की वजह से पेश आया। हेलीकॉप्टर में 7 लोग सवार थे, जिनमें 7 की मौत हो गई, जिसमें एक बच्चा भी शामिल है। हादसा ऊंचाई पर होने की वजह से रेस्क्यू टीम को मौके पर पहुंचने में काफी ताखीर हुई। बताया गया है कि हेलीकॉप्टर में गुंजाइश से ज्यादा अफराद सवार थे। रियासती वज़ीर पी श्रीनिवास रेड्डी ने इतवार के रोज कहा कि तेलंगाना में बल्दियाती इंतखाबात का नोटिफिकेशन इस माह के आखिर तक जारी कर दिया जाएगा। सिर्फ 15 दिन बाकी है। उन्होंने कांग्रेस लीडरों पर जोर दिया है कि वो अंदरूनी इख्तिलाफात को एक तरफ रखकर पार्टी की कामयाबी के लिए मुत्तहिद होकर काम करें। खम्मम में पालेर हल्के से कांग्रेस कायदीन की मीटिंग से खिताब करते हुए वज़ीर ने कहा कि इंतखाबी तारीखों के बारे में मजीद वजाहत काबीना की अगली मीटिंग के बाद सामने आएगी। ये इंतखाबात मरहलेवार होंगे, जिसका आगाज ZPTC और MPTC इंतखाबात से होगा। उसके बाद पंचायती इंतखाबात होंगे। देहात में कायदीन के दरमियान मुनासिब तालमेल होना चाहिए और अवामी मसाइल को हल करने पर तवज्जो देनी चाहिए। पार्टी के वसीतर मफाद में मामूली इख्तिलाफात को अगर कोई है तो नजरअंदाज किया जाना चाहिए। श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि उम्मीदवारों का इंतखाब रिजर्वेशन के मियार और जीतने की सलाहियत पर मबनी होगा। हैदराबाद की KPHB कॉलोनी में PG हॉस्टल की लड़की लापता हो गई। KPHB कॉलोनी की एक वुमेन्स PG हॉस्टल में रहने वाली ये लड़की लापता हो गई। पुलिस के मुताबिक 25 साल दीपिका, जो वरंगल की रहने वाली है, 1 जून से KPHB कॉलोनी की रोड नंबर 2 पर वाक़े VR वुमेन्स PG हॉस्टल में मुकीम थी। जुमेरात की शाम तकरीबन 4 बजे वो हॉस्टल से बाहर निकली, मगर उसके बाद वापस नहीं आई। हॉस्टल इंतजामिया ने फौरी तौर पर दीपिका के घर वालों को इसके बारे में मुत्तला किया। जुमे के दिन दीपिका के भाई ने KPHB पुलिस स्टेशन में बहन की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई। पुलिस ने सिलसिले में केस दर्ज करते हुए दीपिका की तलाश में है मसरूफ। NTA यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने नीट UG साल 2025 के नताइज कर दिए जारी। तेलंगाना के जीवन साई कुमार को 18वां और आंध्र प्रदेश के D कार्तिकरम को 19वां रैंक हासिल हुआ। वादे रहे कि गुज़िश्ता माह 4 मई को नीट UG का इम्तिहान मुनक़िद हुआ था।
نیٹ کے امتحان میں تیلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کی نمائندگی کرنے والے طلبہ نے بہترین مظاہرہ کیا۔ تلنگانہ سے 41,584 اور آندھرا پردیش سے 36,776 طلبہ نے نیٹ امتحان میں کوالیفائی کیا۔ تلنگانہ سے کے جیون سائی کمار نے 18واں رینک جبکہ شنمکھ نے 48واں رینک حاصل کیا۔ وہیں آندھرا پردیش سے ڈی کارتکرم نے 19واں رینک حاصل کیا۔ اس کے علاوہ موہت سری رام کو 56واں رینک حاصل ہوا۔ ملک کے میڈیکل کالجز میں MBBS BDS BUMS BSMS BHMS کورسز میں داخلوں کے لیے 4 مئی کو نیٹ UG سال 2025 امتحان کا انعقاد کیا گیا تھا۔ اس امتحان میں ملک بھر سے 22 لاکھ سے زیادہ امیدواروں نے امتحان میں شرکت کی تھی، جس میں 9,65,000 لڑکے اور 13,01,000 لڑکیاں شامل ہیں۔ 22 لاکھ کے مجملہ 12 لاکھ امیدواروں نے کوالیفائی کیا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے سیاست TV کے ساتھ۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔